हादसे का शिकार ईरानी सदर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर का मलबा मिल गया। ईरानी मीडिया का दावा, कहा इमदादी टीमें मलबे की तरफ पहुंच गई, रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। ईरानी मीडिया के मुताबिक हेलीकॉप्टर ने ईरानी सूबे मशरकी आज़रबाईजान में क्रैश लैंडिंग की। ईरानी वज़ीर ख़ारजा समेत दीगर आला हुक्काम भी सवार थे। ईरानी एहलकार ने कहा कि सदर इब्राहिम रईसी और वज़ीर ख़ारजा की ज़िंदगियाँ खतरे में हैं, पुरुम्मीद हैं, लेकिन मिलने की इत्तलात बहुत कम हैं। ईरानी सदर डैम के इफ्तिताह के बाद वापस आ रहे थे। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर के हादसे से कुछ देर पहले की वीडियो सामने आ गई। वीडियो ईरानी सरकारी टीवी ने जारी की। वीडियो में सदर इब्राहिम रईसी और उनकी टीम को ईरान के शिमाल मगरबी हिस्से में दौरे के दौरान एक डैम के ऊपर से परवास करते हुए दिखाया गया। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अमीर हुसैन और मशरक़ी आज़रबाईजान सूबे के गवर्नर को भी वीडियो में देखा जा सकता है। किर्गिज़स्तान से पाकिस्तानी तलबा की वापसी, 3 तैयारे वापस आ गए। मजीद 2 परवाजें ऑपरेट होंगी। वफाकी वज़रा ने तलबा का एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। अहले खाना ने कहा, बच्चे अपनी मदद आप के तहत वापस आ रहे हैं। हुकूमत ने कोई खातिर खा इक़दाम नहीं किए। हुकूमत तमाम तलबा का इनखला यकीनी बनाए। हुकूमत की किर्गिज़स्तान में किसी भी पाकिस्तानी तालिब इल्म के जाँ बहक होने की तरदीद। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने कहा कि 4 से 5 पाकिस्तानी ज़ख्मी हुए जो ज़ेर इलाज हैं। सिर्फ पाकिस्तानी नहीं, अरब, भारतीय और बांग्लादेशी तलबा पर भी हमला हुआ। किर्गिज़ हुक्काम की दरख्वास्त पर दौरा न करने का फैसला किया। किर्गिज़ हुक्काम ने गुजारिश की कि आने की ज़रूरत नहीं, वापस आने वाले तलबा को हर मुमकिन सहूलत देंगे। वाक़े से मुतालिक सोशल मीडिया पर गलत खबरें फैलाई गईं। मनफी मुहिम चलाना दुख की बात है। हीट वेव का खदशा, कराची समेत सिंध भर में इंटरमीडिएट के इम्तहानात मुलतवी। वज़ीर आला सिंध की सिफारिश पर मंजूरी दे दी गई। इम्तहानात 22 मई से अब 27 मई को शुरू होंगे। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। आइंदा माली साल में अरकान असम्बली की तरक्याती स्कीमों पर मुकम्मल पाबंदी होगी। वफाकी हुकूमत सूबों के ताउन से जारी मंसूबों में फंडिंग नहीं करेगी। 1 साल से खाली ग्रेड 1 से 16 तक की पोस्टों को ख़त्म किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ने IMF को अखराजात कम करने का प्लान दे दिया। 1 साल में 300 अरब रुपए अखराजात कम करने का हदफ। वफाकी हुकूमत कोई नई यूनिवर्सिटी नहीं बनाएगी। डिफेंस और पुलिस के अलावा तमाम नई भर्तियों की पेंशन स्कीम बदलने का प्लान। पाकिस्तान और IMF में पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात आज से शुरू होंगे। ये अपने इक़्तिदार की हवस में जिस तरह जनरल बाजवा को ताहयात जो है एक्सटेंशन जो है ऑफर कर रहे थे, मैं ज़्यादा तफसील में नहीं जाता, लेकिन ये बहुत कुछ ऑफर कर सकते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ तहरीक इंसाफ पर बरस पड़े। कहा, हमारे मुखालिफ मुल्क के भी मुखालिफ हैं। अपने इक़्तिदार के बगैर मुल्क के वजूद का तसव्वुर नहीं कर सकते। जनरल बाजवा को ताहयात एक्सटेंशन की पेशकश करने वाले अपने इक़्तिदार के लिए हर पेशकश पर तैयार हैं। यह मुल्क में मुआशी अबतरी चाहते हैं ताकि अफरा तफरी हो और उनकी लूट मार का एहतसाब ना हो। मईशत ICU में थी, अब सांस लेना शुरू कर दिया। तब्दीली हर सतह पर महसूस की जा रही है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की एक बार फिर अली अमीन गंडापुर को मिल बैठने की दावत। फैसल करीम कुंडी ने कहा, अली अमीन आर महसूस करते हैं तो मैं वज़ीर आला हाउस जाने को तैयार हूँ। पेस्को ऑफिस को कंट्रोल में लेना मसले का हल नहीं। गैर मुहज़िबाना अंदाज के बजाय दलील की बुनियाद पर बात करनी चाहिए। अवाम के हुकूक के लिए सूबाई हुकूमत के साथ मिलकर चलने को तैयार हैं। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज नहीं लगेगा। इस्लामाबाद पुलिस ने सरदार तनवीर इलियास को गिरफ्तार कर लिया। तनवीर इलियास पर कंपनी के दफ्तर पर हमले का इल्ज़ाम। थाना मारगला में मुकदमा दर्ज। मुकदमे में सरदार तनवीर इलियास, मोहम्मद अली, अनिल सुल्तान, रिजवान और दीगर नामालूम अफराद मुल्ज़िमान नामजद। महकमा खुराक पंजाब की गंदम की तरसील पर पाबंदी लगाने की तरदीद। तर्जुमान ने कहा, गंदम की बैनुल सूबाई और बैनुल अज़लाई नकलो हमल की इजाज़त है। स्मगलिंग की रोकथाम के लिए लिखे खत को गंदम से जोड़ा जा रहा है। चेक पोस्टों पर तयनात अमला गंदम की तरसील का रिकॉर्ड रखेगा।
خیبر پختونخوا حکومت نے درآمد شدہ گندم خریدنے پر پابندی لگا دی. وزیر خوراک ظاہر تورو نے کہا کہ پنجاب میں 3 لاکھ ٹن گندم خرید رہے ہیں. ہر چیز سینٹر سے ہی گندم خریدیں گے. پنجاب سے درآمد شدہ گندم نہیں خرید رہے. کسی آفیسر نے امپورٹڈ گندم خریدی تو کارروائی ہوگی. خریداری سے صوبے کو 12 ارب روپے کی بچت ہوگی. کرغزستان سے واپس آنے والے طلبہ کے لیے آن لائن کلاسز ہوں گی. صدر آصف زرداری کی ہدایت پر ایوان صدر کا پاکستانی سفیر سے رابطہ. کہا طلبہ کی حفاظت اور تعلیم جاری رکھنے کے لیے اقدامات کیے جائیں. پاکستانی سفیر نے کہا کہ کرغز حکومت سے رابطے میں ہے. طلبہ کے لیے آن لائن کلاسز کا اہتمام ہوگا. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے آسٹریلوی چیف آف ڈیفنس فورسز کی ملاقات. پیشہ ورانہ امور پر تبادلہ خیال. عالمی اور علاقائی سلامتی کی صورتحال اور افواج کے درمیان تعاون پر بھی بات چیت. فوجی سطح پر تعاون کو مزید وسعت دینے کی خواہش کا اظہار. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے سعودی وزیر خارجہ کا رابطہ. ولی عہد محمد بن سلمان کے دورہ پاکستان کے انتظامات پر تبادلہ خیال. باہمی دلچسپی کے امور سمیت علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال پر بھی بات چیت. NA-148 ملتان کی نشست پیپلز پارٹی نے جیت لی. غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق علی قاسم غیلانی 85,000 سے زائد ووٹ لے کر کامیاب. سنی اتحاد کونسل کے تیمور ملک 52,000 ووٹ لے سکے. جیالوں کا جشن ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے. ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے کہا ایرانی قوم کو فکر مند یا پریشان نہیں ہونا چاہیے. ملکی نظام میں کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی. صدر مملکت اور وزیر اعظم کا ایرانی صدر کے ہیلی کاپٹر کو حادثے پر اظہار تشویش. شہباز شریف نے کہا دعا گو ہیں کہ ایرانی صدر خیریت سے ہوں. صدر آصف زرداری کا بھی نیک خواہشات کا اظہار. امریکی صدر جو بائیڈن کو ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کے ہیلی کاپٹر حادثے پر بریفنگ. ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے کہا ہیلی کاپٹر حادثے سے متعلق خبروں پر ہماری نظر ہے. صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں. عالمی رہنماؤں نے ہیلی کاپٹر حادثے میں لاپتہ ایرانی صدر کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے. اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انطونیو گوتریس کا حادثے پر اظہار تشویش. قطر، عراق، ترکی اور متحدہ عرب امارات کی قیادت کا بھی ابراہیم رئیسی کے ساتھ پیش آنے والے حادثے پر افسوس کا اظہار. ایران کو ہیلی کاپٹر کی تلاش میں تعاون کی پیشکش. ترک صدر رجب طیب ایردوان نے کہا کہ صدر ابراہیم رئیسی کے حادثے کی خبر سن کر گہرا صدمہ ہوا. ایرانی حکومت کو تمام ضروری مدد فراہم کی جائے گی. وفاقی حکومت کا نیٹ میٹرنگ سے متعلق پالیسی پر نظر ثانی کا اندیا. وزیر توانائی اویس لغاری نے کہا معیشت میں تنزلی سے بجلی کی مانگ میں کمی ہوئی. بجلی نہ خریدنے سے یونٹ کی قیمت میں اضافہ ہوا. سولر نیٹ میٹرنگ پاور سیکٹر کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے. سسٹم کے غریب لوگوں پر اثر انداز کر رہی ہے. ضرورت پیش آئی تو پھر نظر ثانی کے بعد ریشنلائز کریں گے. جن سے نیٹ میٹرنگ کے معاہدے ہوئے انہیں تبدیل نہیں کریں گے. پاور ڈویژن حکام کی نیٹ میٹرنگ سے گراس میٹرنگ پالیسی پر جانے کی تصدیق. ذرائع کے مطابق نیٹ میٹرنگ پر موجود سولر پینل صارفین پروٹیکٹڈ رہیں گے. نئے صارفین کو نان پروٹیکٹڈ کیٹیگری میں رکھا جائے گا. نیٹ میٹرنگ کنیکشنز کی صلاحیت 2100 میگا واٹ تک بڑھنے کا امکان. ملک میں 68 میگا واٹ کے سولر پینل کی درآمد ہو چکی ہے. گرمی میں اضافے کے ساتھ ہی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بڑھنے لگا. کراچی کے کئی 10 گھنٹے تک بجلی کی بندش رہی. پشاور میں 6 سے 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ. لیسکو ریجن میں بجلی کی طلب میں اضافہ. لاہور کے مختلف علاقوں میں 3 سے 5 گھنٹے بجلی بند رہنے لگی. میاں والی میں لوڈ شیڈنگ سے پریشان شہری سڑکوں پر نکل آئے. چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کے موبائل نمبر پر دھمکی آمیز پیغام. بیٹے علی موسیٰ گیلانی کو دھمکی دی گئی. ملتان میں مقدمہ درج. پولیس نے ملزمان کی تلاشی کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دے دی. خیبر پختونخوا حکومت کا کرغزستان حکومت کے لیے 2 خصوصی پروازیں چلانے کا اعلان. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے کہا آج خصوصی پروازیں چلائی جائیں گی. دیگر صوبوں کے طلبہ کی واپسی کا خرچ اٹھائیں گے. علی امین نے اہل خانہ کے رابطے کے لیے نمبر بھی جاری کر دیے.